बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैर उन्नास फाउंडेशन बराए बहाली माजूर अफराद की तरफ से मैं अदील अहमद हूँ। आज हम अपने इस ऑफ़िस के अंदर जो है बैठे हैं। हमारे पास मोहम्मद रिज़वान आया है। आज मोहम्मद रिज़वान क्या अपनी जो है वो एक एप्लीकेशन लेके आया है, क्या किस चीज़ की इसे ज़रूरत है, जो हम इसके लिए पूरी करने की कोशिश करेंगे। रिज़वान एक्चुअली जो है पैदाइशी जो है वो माजूरी का शिकार। आप देख सकते हैं कि मोहम्मद रिज़वान की पूरी बॉडी जो है, इसके मसल्स जो है इसके ब्रेन के कंट्रोल में नहीं हैं और पूरी बॉडी जो है वो से डिसेबल्ड है। दिमागी तौर पर भी ये जो है वो माजूरी का शिकार है और जो है अब ये फ़िज़िकली भी जो है इसकी बॉडी जो है मतलब मूव नहीं कर सकती और ये मुस्तकिल तौर पर व्हील चेयर यूज़र है और बोल भी नहीं सकता और अपनी बात को डिस्कस नहीं कर सकता। शुरू से ही मोहम्मद रिज़वान जो है वो माजूरी का शिकार है। मोहम्मद रिज़वान जो है, इसकी सबसे अच्छी बात जो मुझे लगती है वो ये है कि ये जी तो जो इसकी ये जो है वो बात भी नहीं कर सकता और जो है ना ज़हनी तौर पे जो है भी माजूरी है और फ़िज़िकली भी इम्पेयर्ड है। मोहम्मद रिज़वान की सबसे अहम बात जो मुझे सबसे अच्छी लगती है वो ये है कि ये इसी व्हील चेयर पर आहिस्ता आहिस्ता अपने घर से जो है वो निकल कर आहिस्ता आहिस्ता इसको चलाते हुए बड़ी मुश्किल से आहिस्ता आहिस्ता पाँव के साथ थोड़ा थोड़ा कोशिश करके ये मस्जिद तक जाता है और वहाँ पर ये अपनी नमाज भी अदा करता है। ये सबसे बड़ी और अहम बात है। नमाज़ पढ़ते हो? वेरी गुड, शाबाश। ये अपने एक्सप्रेशन से ही हम इसको समझते हैं कि ये क्या चाह रहा है। हमें तकरीबन इसकी सारी बातों का आइडिया हो जाता है पहले ही इसके जो है एक्सप्रेशन से कि ये क्या चाह रहा है। क्या हाल है, ठीक हो? ये ठीक है, यानी ये बता रहा है कि मैं ठीक हूँ। अच्छा मोहम्मद रिज़वान, आपको किस चीज़ की ज़रूरत है ज़्यादा? व्हील चेयर जो वो पड़ी है वो ये चाह रहा है कि मुझे ये व्हील चेयर जो है वो चाहिए। इससे पहले हम मोहम्मद रिज़वान को 3 व्हील चेयर मुख्तलिफ टाइम पर दे चुके हैं, जिसमें से एक ये भी है। उससे पहले और उससे पिछले साल भी हम व्हील चेयर मोहम्मद रिज़वान को डोनेट कर चुके हैं और हमारी कोशिश होगी कि ये जो व्हील चेयर मोहम्मद रिज़वान कह रहा है इसकी जगह पर इसे बिल्कुल ब्रांड न्यू 0 मीटर जो है व्हील चेयर मुहैया करें। ये हमारी कोशिश होगी क्योंकि ये थोड़ी सी यूज्ड है जो ये डिमांड कर रहा है, लेकिन हम इसको इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम इसको एक नई और ज़्यादा मजबूत व्हील चेयर दें ताकि ये घर से बाहर भी आ जा सके आसानी से, वो जल्दी ख़राब ना हो। अच्छा मोहम्मद रिज़वान, और क्या चाहिए आपको? आप बता सकते हैं और क्या चाहिए? हाँ जी बताओ। अच्छा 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 अच्छा, सही है। ये चाह रहा है कि इसे जो खाने पीने की चीज़ें, राशन और ये जो नए सूट या इस तरह की चीज़ें डिमांड कर रहा है कि नए कपड़े या खाने पीने की चीज़ें या जो है वो खाने पीने अच्छा आप दोबारा मुझे बताओ क्या चाहिए? अच्छा अच्छा, मोहम्मद रिज़वान ये चाह रहा है कि उसकी जो है ये टांगों का और उसके बाजुओं का, उसके जिस्म का इलाज हो सके। जो ये बता रहा है, ये चाह रहा है कि इसके जिस्म का इलाज हो सके, ये ट्रीटमेंट चाहता है। लेकिन चूँकि वो अपनी ज़ुबान में उस तरह से बात नहीं कर सकता तो हम इसको तकरीबन फ़ौरी तौर पर समझ जाते हैं कि ये क्या चाह रहा है। तो ये इलाज की डिमांड कर रहा है जो इसका हक़ है। अगरचे इससे पहले भी ये कोशिश की गई थी कि इसके ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस किया गया था, लेकिन डॉक्टर्स जो हैं वो ये कहते हैं कि ये जो है वो खाने पीने में अगर इसकी बेहतरी की जाए, इसकी कुछ मेडिसिन चलती रहे थोड़ी बहुत, और ये आहिस्ता आहिस्ता इस काबिल हो सकता है कि ये अपनी टांगों पर अपना वज़न डाल सके। लेकिन इस तरह मुमकिन हुआ नहीं 100%। ये अभी तक जो है वैसे ही है, ये चंद साल पहले की बात है, लेकिन अभी तक कोई ख़ास इतनी इम्प्रूवमेंट नहीं आई। लेकिन अब ये दोबारा हम चाह रहे हैं कि डॉक्टर से इसका ट्रीटमेंट जो है वो दोबारा करवाया जाए, मतलब दोबारा डिस्कस किया जाए और नई मेडिकेशन इसकी स्टार्ट हो नए सिरे से, और इसको जो है ज़्यादा अच्छे तरीके से प्रॉपर खुराक मिले और ट्रीटमेंट इसका हो, जिससे जो है ये अपनी जो है वो इसकी बेहतरी आए और कम से कम ये अपनी व्हील चेयर को खुद अच्छे तरीके से चला सके और इधर उधर इसकी मोबिलिटी बेहतर हो, यानी कि ये इसकी मूवमेंट जो है, हरकत है वो बेहतर हो। तो हमें इस चीज़ की भी बड़ी खुशी होगी, इस इतनी इम्प्रूवमेंट की भी। तो मोहम्मद रिज़वान
آپ اچھا یہ محمد رضوان سے میں بات تو کرنے کی کوشش آپ کے سامنے کرتا ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید آپ اس کی پوری طرح سے یہ بات سمجھ نہ سکیں، لیکن جو کہ میرے ساتھ یہ بات کرتا رہتا ہے تھوڑی بہت ایکسپریشن سے یا اس طرح سے، تو وہ میں ڈائریکٹلی آپ سے کمیونیکیٹ کر سکتا ہوں کہ یہ کیا چاہتا ہے۔ محمد رضوان ایک تو مکمل طور پہ مذہبی ذہن کا آدمی ہے، دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ اس کی کوشش ہے کہ مجھے پراپر ٹریٹمنٹ ملے، علاج ملے، اور میں بھی باقی بچوں کی طرح کھیلوں۔ اور سب سے بڑی بات جو اس نے کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ کہتا ہے کہ جی میں بھی اپنے پاکستان کی آرمی کو سپورٹ کرتا ہوں، اور میں جو ہے دشمن کے جو ہے وہ ساتھ پاک آرمی کے ساتھ لڑنا چاہتا ہوں، میں بھی ٹھیک ہو کے جو ہے۔ تو پھر میں نے اسے کہا آپ بھی اپنی یہ کر سکتے ہو، لیکن آپ ہمیں سپورٹ کس طرح سے کریں، پاکستان آرمی کو کیسے سپورٹ کرو گے؟ آپ سپورٹ کرو اپنی دعا مانگ کے، آپ دعا کرو، ان کی دعاؤں کی بھی بڑی ضرورت ہے۔ تو آپ اس طرح سے ایسے ہی تھا نا تو یہ جو ہے نا چاہتا ہے کہ جیسے ٹیلی ویژن یا کوئی چیز دیکھتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ میں بھی اس طرح سے چلوں پھروں، جو ہے وہ میں بھی کام کروں اور دوسرے لوگوں کی طرح کھیلوں اور اسکول میں بھی جاؤں، لیکن یہ فوری طور پہ ایسا ممکن نہیں ہے جتنی یہ سویئر کنڈیشن ہے۔ آپ سب جو احباب کا بہت بہت شکریہ۔ محمد رضوان ہمارے پاس ہی ہے، محمد رضوان سے ہماری بات چیت پھر بھی ہوتی رہے گی۔ محمد رضوان کو نئی ویل چیئر بھی دلوائیں گے، اور یعنی اس سے بھی نئی ویل چیئر جو پڑی ہے، اور اس کے ساتھ ہم اس کو کھانے پینے کی چیزیں اور اس کی میڈیکیشن انشاءاللہ تعالیٰ بھی ہم آن کریں گے اس کو۔ اور جو ہے آپ سب کی جو ہے مدد کی ضرورت ہے، آپ سب کے تعاون کی ضرورت ہے، آپ سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ خیر الناس فاؤنڈیشن کے ہم اس دفتر میں اس پلیٹ فارم میں پر موجود ہیں، ہمارے پاس جس طرح سے جو ہے ڈسیبل پرسن ہمارے پاس پہنچتے ہیں، ہم ان سے بات چیت بھی کرتے ہیں۔ کچھ کے تو مسائل فوری طور پہ حل ہو جاتے ہیں، اور کچھ جو ایسے ڈسیبل پرسن ہیں جن کو کہ پرابلم کو حل کرنے کے لیے ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے، اور ان پہ کچھ ٹائم بھی لگ جاتا ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ معذور افراد جو ہیں کہ کچھ نہ کچھ اپنی اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں، کچھ نہ کچھ کام کریں، اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں، اپنا روزگار کا سیٹ اپ بنائیں، اور پاکستان کے ایک اچھے شہری بن کے رہیں، ان کی ایک رسپیکٹ ہو، ایک عزت، ایک ڈگنیٹی ہو۔ اور ہم نہیں چاہتے کہ یہ در در کی بھیک مانگیں یا ایسے ضائع ہو جائیں۔ ان کی بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، یہ جو ہے قابل ہیں، صرف ان کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ہم یہ ثابت کریں گے کہ ہمارے پاکستان کے اندر جو ہے جتنی بھی ڈسیبلٹی ہے وہ اسی حالت میں بہت سارے کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ بہت سارے اسکل بھی سیکھ سکتے ہیں، اسکلفل بھی ہو سکتے ہیں۔ اور ہم پاکستان کی 10 سے 12% آبادی جو ہے وہ ڈسیبلٹی کا شکار ہے، تو کیوں نہ ہم ان کو سپورٹ کریں اور ہم ان کی عزت کو بحال کریں اور ان کو کام پہ لگائیں، کسی طرح سے یہ بھی کام کریں اور روزگار کمائیں اور اسکلفل بنیں۔ یہ میرا انشاءاللہ تعالیٰ مشن ہے میری ٹیم کے ساتھ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خیر الناس فاؤنڈیشن کے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو واچ کریں، شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔